जो है वो 313 जीत जाते हैं। जब ईमान मजबूत हो तो 60 का लश्कर हो और 60,000 हो तो वो जो है जीत जाते हैं। जब ईमान मजबूत हो तो किश्तियां जला दी जाती है और जो है जंग जीत ली जाती है। तो मैं आईजी साहब को कहता हूं कि अपना ईमान मजबूत रखे। अल्हम्दुलिल्लाह हम में इतनी ताकत है कि हर किस्म के आफात से जो है हम निपट सकते हैं इंशाअल्लाह। कहते थे हम जब एहतजाज पे आएंगे असला लेके आएंगे, आपका क्या मतलब है? कौन एहतजाज होना चाहिए या असला साथ लाना चाहिए? नहीं देखे जी, हम सियासी वर्कर हैं, हम कोई दहशतगर्द नहीं है कि हम असले का सहारा लेंगे। हम आईन और कानून के दायराकार में रहकर हर अपना वो राइट इस्तेमाल करेंगे जो आईन और कानून हमें इजाजत देगा इंशाल्लाह। सुहेल साहब, खान साहब का जो पैगाम जारी वो उन्होंने कहा कि ना तो एस्टेब्लिशमेंट से बात होगी ना ही किसी भी वफाक के दायरे से बात होगी, तो फिर सब आप किससे बात करेंगे? खान साहब के लिए क्या इक़दामात होंगे? आप मुझे एक बात बताएं, जिस दिन जो है मेरा नाम अनाउंस हुआ प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई कि हम इसको नहीं मानते, क्यों? मैं तो वजीर था, क्यों इल्जामात लगे मुझ पर? वफाकी वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद जो है DGI SPR साहब खुद आए, उसने पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद जो है घटिया इल्जामात लगे, उसके बाद जो है मेरा हल्फ रोका गया, इलेक्शन रोका गया, उसमें रोले अटकाए गए, उसके बाद मैं मुंतखब हो गया। तो यहाँ मेरा जो है बार बार आने का मकसद एक ही है कि जो इमरान खान साहब ने इस सिस्टम को एक्सपोज किया था उस पर थोड़ी जो है धूल पड़ गई थी। ये लोग बार बार कह रहे थे कि ये चढ़ाई करते हैं, हम चढ़ाई नहीं करते थे, हम अपना आईनी और कानूनी हक इस्तेमाल करते हैं एहतजाज का, जो आईन और कानून हमें इजाजत देता है पुरअमन एहतजाज का। लेकिन ये बार बार कहते हैं कि ये एहतजाजी सियासत करते हैं। तो मैं सिर्फ दुनिया को ये दिखा रहा था। आज जो है मैं फिर आया हूँ, आज फिर दुनिया देख रही है। मैं दुनिया को ये दिखा रहा था कि मैंने सूबाई हुकूमत पंजाब को खत लिखा कि मेरी मुलाकात करवाई जाए, मैंने फेडरल गवर्नमेंट को जो है खत लिखा कि मेरी मुलाकात करवाई जाए, मैंने प्राइम मिनिस्टर को कहा कि मेरी मुलाकात करवाई जाए, मैंने सूबाई असेंबली खैबर पख्तूनख्वा से रेजोल्यूशन पास किया कि मेरी मुलाकात करवाई जाए, मैंने चीफ जस्टिस 3 जजेस ने फैसला किया कि मेरी मुलाकात हो। यहाँ पर वो रद्दी की टोकरी में फेंका गया, मेरी मुलाकात नहीं हुई। फिर मैंने हाई कोर्ट में एप्लीकेशन लिखी कि मुझे रिटर्न जो ऑर्डर्स हैं वो दे। 3 दिन तक मुझे रिटर्न ऑर्डर्स नहीं मिल रहे थे, जब मिले तो उसमें कुछ लिखा ही नहीं था। अभी जो है मैं कल गया, मैं जो हमारा सुप्रीम फोरम है पार्लियामेंट इस मुल्क का, वहां गया, वहां से रेजोल्यूशन हमने पास की कि मेरी मुलाकात करवाई जाए। तो कोई भी जो है मतलब इदारे इतने मफलूज हो चुके हैं कि कोई बंदा भी जो है वो ऐसी ताकत नहीं रख रहा कि एक मामूली सी मुलाकात मेरी करवाई जाए। तो ये सिस्टम जो है ये मैं एक्सपोज करवा रहा। खैर इमरान खान ने एक्सपोज किया था, लेकिन इस पर थोड़ी धूल पड़ी थी, तो वो जो है मैं अभी थोड़ी थोड़ी हटा रहा हूँ। सर, अगर आज भी मुलाकात नहीं होती जी, अगर वो ना भी कहते तब भी मैं वज़ीर आला होता, लेकिन अच्छी बात है। सर, अगर आज मुलाकात नहीं होती तो सर अगला लाएअमल क्या होगा? आईनी और कानूनी दायराकार में रहकर जो है सारे इकदाम होंगे इंशाअल्लाह ताला। सर, नवंबर में कॉल दे रहे हैं की जाए तो वहाँ पर बैठ के किसी मसले का हल किया जाए तो ज्यादा बेहतर नहीं होता? देखे जी, बैठूंगा तब जब लेवल पर आएंगे, जब मुझे ट्रीट करेंगे कि मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ। इस तरह धमकी और ब्लैकमेलिंग से जो है मैं किसी के साथ नहीं बैठूंगा। आपको नहीं पता, मुझे तो छोड़े हैं। अभी जो है ये कर रहे हैं क्योंकि इनको तकलीफ ये है कि एक कबायली नौजवान, एक मिडिल क्लास नौजवान जो है वो वज़ीर आला बना है। इनको तकलीफ सिर्फ इस बात की है क्योंकि जो सियासी पार्टियां हैं वो अभी जो है उनका नौजवान डिमांड करेगा कि हमें भी जो है ये मनसब चाहिए जो खानदानों में जो है चलता आ रहा है या जो मंजूर नजर लोग हैं उनको जो है अभी तक आ रहा था। लेकिन इमरान खान साहब ने इस मिथ को तोड़ा कि आम वर्कर भी, एक मिडिल क्लास नौजवान भी, एक कबायली नौजवान भी जो है इस मनसब पर बैठ सकता है। इन्होंने पहले जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, वो आप लोगों ने देखी, उसमें जो जो धमकियां दी गई थी उस पर मैंने बात कर ली। अब जो है ये चाह रहे हैं कि मैं चलूं नहीं, वो मेरे रास्ते में जो है मुख्तलिफ किस्म के रोले अटका रहे हैं, कभी एक कभी दूसरा। अच्छा, अभी सबसे बदतरीन एग्जाम्पल ये है कि मेरे जो सूबाई एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसर्स हैं या जो हमारी सूबाई हुकूमत में सिविल ब्यूरोक्रेसी है, उनको धमकियां मिल रही हैं, उनको बच्चों की धमकियां मिल रही हैं, उनको सर की धमकियां मिल रही हैं। तो ये क्या सिस्टम इसे कहते हैं? मतलब ये आप किस तरफ लेके जा रहे हैं पाकिस्तान को?
یہ ان کا مقصد صرف یہ ایک ہی رہ گیا ہے کہ انہوں نے جو ہے پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے یا جو ہے ایک مڈل کلاس سے نوجوان وزیر اعلیٰ ہے اس کو چلنے نہیں دینا. صرف پاکستان میں جو ہے اداروں کا مقصد یہ رہ گیا ہے, صرف میں پاکستان میں طاقتور لوگوں کا مقصد یہ رہ گیا ہے کہ ایک ملاقات نہیں ہونی تھی, باقی تمام مسئلے ختم ہو چکے ہیں. سر لیکن میں ایک بات بتاتا ہوں, میں لیٹ می کمپلیٹ. اندازہ لگا لیں میں- ملاقات ابھی تک نہیں ہو رہی, آپ نے سی ایم ہونے کے باوجود بھی جب تک اداروں کے ساتھ آپ بیٹھ کے بات چیت نہیں کریں گے, ایک طرف وہ دیکھیں کس ادارے کے ساتھ بیٹھو آپ جب بتائیں. بھی آپ بتائیں نا کہ کس ساتھ بیٹھا جائے, ایک طرف کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ میرے خیال میں جمہوری بندہ ہوں, جو ادارے تھے ان سب کے ساتھ تو میں بیٹھ گیا. ابھی اگر فرض کرے کوئی ایک ایسا ادارہ ہے جو ان سب اداروں کے اوپر ہے تو وہ لیول پر آئے, وہ دھمکیاں نہ دیں. لیول پر بات ہوگی, میری بات سنیں نا, لیول پر بات ہوگی. میں وزیر اعلیٰ ہوں, میں اس ریڈی والے کا وزیر اعلیٰ ہوں جو اپنے بچوں کے لیے جو ہے پورے دن رات محنت کر کے ایک دن کی روٹی کماتا ہے. میں اس کا وزیر اعلیٰ ہوں, میں رکشے والے کا وزیر اعلیٰ ہوں, میں جو ہے ٹیکسی ڈرائیور کا وزیر اعلیٰ ہوں, میں سوزوکی والے کا وزیر اعلیٰ ہوں, میں عام نوجوان کا وزیر اعلیٰ ہوں, میں اسٹوڈنٹس طلباء کا وزیر اعلیٰ ہوں. وہ مجھ میں اپنا فیوچر دیکھ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب یہ پہلے بندہ ہے جو ہمارے دکھ درد کو سمجھ رہا ہے. میں اس لیول سے اٹھ کر جو ہے یہاں پر آیا ہوں. مجھے ٹیکسی والے کا بھی پتا ہے کہ اس کے کیا کیا مجبوریاں ہیں, کیا کیا جو ہے اس کے دکھ درد ہیں. مجھے ریڈی والی کا بھی پتا ہے کیونکہ میں مرسیڈیز سے اتر کر ریڈی والے کے ساتھ 5 روپے پر بحث کر کے پھر واپس مرسیڈیز میں بیٹھ کر یہ نہیں کہتا کہ میں نے جو ہے اس کے ساتھ 5 روپے پر لانجا کیا ہے, کیونکہ وہ 5 روپے کی تکلیف کا احساس مجھے ہوتا ہے, ان کو نہیں ہوتا. تو میں ان کا وزیر اعلیٰ ہوں, میری تمام پالیسیاں ان کے لیے ہوگی. میں جس پالیسی پر کام کرتا ہوں اس پالیسی پر جو ہے یہ پریس کانفرنسز کرواتے ہیں. پہلی بات, میں نے 9 مئی کا ریڈیو پاکستان کا کہا کہ ریڈیو پاکستان کی وہ ہونی چاہیے, جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے یا کمیشن بننا چاہیے. انہوں نے جو ہے وہ 9 مئی والے پریس کانفرنسز شروع کی. سر آپ نے قبائلی اضلاع کی بات کی, جو مرج اضلاع ہیں فاٹا کے. سر 18ویں ترمیم جو پیپل پارٹی کے دور میں پاس کی گئی تھی, 27ویں ترمیم میں اس پہ آئین اور قانون پہ ایک مرتبہ پھر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ کیا کہیں گے سر؟ NFC ایوارڈ پہ بھی اس کے ہے. 27ویں آئینی ترمیم کا ڈرافٹ نہیں ہے, یہ جو ہے ایک شوشہ چھوڑا گیا ہے پیپل پارٹی کی طرف سے بھی, اور پیپل پارٹی کو میرے خیال میں بلاول بھٹو کو اس پر شرم آنی چاہیے کہ جو چیز وہ بیچ رہے تھے پوری دنیا کو کہ ہم 18ویں ترمیم میں جو ہے صوبائی خود مختاری لا چکے ہیں, اور اس پر جو ہے وہ ٹویٹ کرتے ہیں, تو وہ تو میری سمجھ سے بالا تر ہے. میری بات سنیں, کون پیش کر رہا ہے ڈرافٹ؟ جو ہے کسی نے دیکھا نہیں, اس کا وزیر قانون بول رہا ہے کہ ہم نے ڈرافٹ نہیں دیکھا. ایک پارٹی کو بھی یہ پتہ نہیں ہے کہ اس میں کیا کیا چیزیں آ رہی ہیں, ویسے ہی پیش کریں گے, ڈائریکٹلی پیش کریں گے. اچھا, دوسرا سوال, قبائلی اضلاع کے لیے میں 1000 ارب روپے کا جو ہے وہ پیکج لا رہا ہوں. الحمدللہ اس پر کام شروع ہے. میں نوجوانوں کے لیے جو ہے ٹیلنٹ ہنٹ پالیسی لا رہا ہوں. وہ نوجوان جن میں ٹیلنٹ ہے اور وہ جو ہے کسی وجہ سے آگے نہیں آ رہے, ان کے لیے میں ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو فارغ ہوتے ہیں اور ان کو پھر جاب نہیں ملتی, ان کے لیے انٹرنشپ پالیسی لا رہا ہوں. ان سب پر کام ہو رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کو رپورٹ ملتی ہے تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے آگے کہاں جانا ہے, اس وجہ سے جو ہے میرے کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی اور چیز پھینک دیتے ہیں. شکریہ.